बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का दौरे हुकूमत किस्त नंबर 52 के साथ आज हाजिर हैं। वाक़दी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि युकन्ना के सर पर जंग का भूत सवार था, जिसने उसे सब्ज़ बाग दिखा दिखा कर लड़ाई पर आमादा कर रखा था। यूहन्ना इसकी बात सुनकर नहायत बुरा फरोख्ता हुआ और ये कह के उसके पास से खड़ा हो गया कि तुझे मुझसे बात करना इस वक्त तक कतन हराम है जब तक मेरी राय और मशवरे पर कार बंद ना हो। अगला रोज़ हुआ तो युकन्ना ने जो कुछ उसके पास आर्मनों और नसरानियों की फ़ौज थी जमा की और अपने सामने बुला के उसे खड़ा किया। इसमें से जिस शख्स ने हथियार मांगे इसको हथियार देने माल तकसीम किया और अरबों को इसके सामने कमज़ोर और सुस्त ज़हर करके कहने लगा कि वो बहुत थोड़े आदमी हैं और हमारी जमीयत काफ़ी है। अरब मुतफर्रिक हो गए हैं, इनकी एक जमात कसाले की तरफ चली गई है और एक जमीयत मिस्र की जानिब। वाक़दी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि युकन्ना ने कबल इसके कि हज़रत अबू बिन जर्राह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हरब तक पहुँचे, आपसे लड़ने का इरादा कर लिया और अपने सरदारों में से एक सरदार कराकस नामी को 1000 हथियार बंद सुपर्द करके उसे अपनी दारुल सल्तनत का मुहाफ़िज़ मुकर्रर किया कि वह उसे तख्त व तराज के बचाए और ख़ुद अपनी जमीयत लेकर हज़रत अबू बैदा बिन जर्राह के मुकाबले के लिए रवाना हो गया। मुसलमानों की जमीयत इस वक्त अलावा इन हजरात के जो गैर मुसल्लह थी 12,000 थी। युकन्ना ने निशानात व सलेबें आगे आगे की। इन सलेबों में एक सलेब सोने की और जवाहिर की बनी हुई थी, जिसकी ये बेहद ताज़ीम करता था, और इसके गिर्द 1000 ग़ुलाम जो रेशमी कपड़े जिन पर सोने का हाशिया निकला हुआ था पहने हुए मौजूद थे। हज़रत इब्न सालबा रकंदी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि हज़रत अबू बैदा बिन जर्राह ने कनसरीन को सुलह से फतह करके वहीं क़याम फरमाया था और आप अभी यहीं क़याम अकामत गुज़ी थे कि दरबार खिलाफत से आपके नाम हुक्म मसूल हुआ था कि वो किसी कदर लश्कर से हज़रत यज़ीद बिन अबू सुफियान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की कमक करें। चुनाचे आपने 3000 लश्कर उधर रवाना करके खुद हल्ब पर लश्कर कशी का इरादा फरमाया था और बनी ज़ुमरा से एक शख्स काब बिन ज़ुमरतुल ज़ुमरा को मुंतखब करके इनके साथ 1000 लश्कर कर दिया था। काब बिन ज़ुमरतुल ज़ुमरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो नहायत दिलेर शख्स, जांबाज और बड़े बहादुर शख्स थे। जब डटकर खड़े हो जाते थे तो ख्वाह थोड़ा लश्कर हो या ज़्यादा कभी नहीं घबराते थे। आपने इन्हें 1000 फ़ौज के साथ हलब की तरफ रवाना किया था और फरमाया था, काब, अगर तो तुम्हारा मुकाबला ऐसे लश्कर से हो जाए जिससे मुकाबला करने की तुम ताकत ना रखो तो तुम हरगिज़ ना लड़ना। वाली हलब के हालात और इसका इरादा मालूम कर लेना और इससे एहतियात रखना, मैं भी तुम्हारे पीछे पीछे आ रहा हूँ। ये मुकद्दमातुल जैश होकर रवाना हो गए थे। युकन्ना ने खबर रसानी के लिए जासूस मुकर्रर कर रखे थे। उन्होंने इसे खबर दी कि मुसलमानों का लश्कर हलब के इरादा से चल पड़ा है। उसने इनसे दरियाफ्त किया कि अरबों की जमीयत किस कदर होगी। उन्होंने कहा कि वो 1000 हैं और हलब से 6 मील के फासले पर खैमलदन हो गए हैं। युकन्ना ने अपना निस्फ लश्कर को कमीनगाह में छुपाया और निस्फ को, जिसमें सरदारान लश्कर भी शामिल थे, साथ लेकर मुसलमानों की तरफ बढ़ा। जिस वक्त ये मुसलमानों के करीब पहुंचा तो मुसलमान नहर पर ठहरे हुए घोड़ों को पानी पिलाने और वज़ू करने में मशगूल थे। अचानक मुसलमानों ने युकन्ना और उसके सरदारों को आते देखा कि सलेब आगे आगे चली आ रही थी, तो एक ने दूसरे को पुकारना शुरू किया। घोड़ों पर सवार होने लगे। काब बिन ज़ुमरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो घोड़े की पीठ पर सवार होकर लश्कर के आगे आगे हुए और युकन्ना के लश्कर की तरफ देख के इसका अंदाज़ा लगाने लगे। चौंका युकन्ना ने निस्फ लश्कर को छुपा दिया था, इसलिए आपने 5000 का तखमीना लगाया। फिर युकन्ना और इसके लश्कर को देख के अपने साथियों की तरफ पलटे और फरमाया, अल्लाह के दीन की मददगारों, मैंने दुश्मन का लश्कर देख लिया है और इसका तखमीना भी लगा लिया है। वो 5000 हैं जो तुम्हारे लिए बजाय माल गनीमत के होगा। क्या तुम्हारा एक आदमी इनके 5 आदमियों को भी मुकाबला नहीं कर सकता? मुसलमानों ने कहा, खुदा की कसम क्यों नहीं, हम इनका मुकाबला करेंगे। इसके बाद मुसलमान आपस में एक दूसरे को शुजाअत और बहादुरी दिलाने लगे
اور بڑھتے بڑھتے ایک جماعت دوسری جماعت سے بالکل مل گئی۔ یکنہ اپنے ساتھیوں، آدمیوں، غلاموں، جوانوں اور سرداروں کو مخاطب کر کے چلایا اور مسلمانوں پر حملے کا حکم دے دیا۔ انہوں نے حکم سنتے ہی یکبارگی ایک متفقہ اور سخت حملہ کر دیا۔ مسلمانوں نے بھی ہتھیار سنبھالے اور پل پڑے۔ دونوں لشکر مل کے ایک ہو گئے۔ لڑائی بڑھ بڑھ کر اپنا کام کرنے لگی۔ دونوں جمعیتیں موت سے نڈر ہو کے اس قدر لڑیں کہ کشتوں کے پشتے لگ گئے۔ مسلمانوں کا پلہ بھاری ہوا اور انہوں نے ابھی یہ یقین ہی کیا تھا کہ فتح اور ظفر ہمارے ساتھ اور مال غنیمت ہمارے ہاتھ ہے کہ دشمن کا چھپا ہوا لشکر اپنے کمین گاہ سے نکل کر مسلمانوں کے عقب سے آتا ہوا دکھلائی دیا اور ان کے قریب ہو کے حملہ آور ہو گیا۔ حضرت مسعود بن اون اجی کہتے ہیں کہ جس لشکر کو حضرت عبیدہ بن جراح نے بطور ہر اول کے حلب کی طرف روانہ کیا تھا، اس میں بھی شامل تھا۔ ہم لڑائی میں مشغول تھے اور یہ مطلب گمان نہیں تھا کہ دشمن نے کچھ فوج کمین گاہ میں محفوظ کر رکھی ہے جو پیچھے سے آ پڑے گی۔ اچانک گھوڑوں کے سموں کی آواز ہمارے کانوں میں آئی اور ہم اس وقت اس کی آمد سے مطلع ہوئے جب یہ محفوظ فوج آ کے ہم پر حملہ آور ہو گئی۔ ہم نے حصول غنیمت کی یقین کے بعد اپنی ہلاکت اور ہزیمت کا یقین کر لیا اور چونکہ دشمن عقب سے آیا تھا اس لیے ہم ان کے وسط لشکر میں ہو گئے۔ اب سے لڑائی اور قتال کے کوئی چارہ نہیں تھا۔ مسلمان 3 دستوں میں منقسم ہو گئے تھے، جس میں سے ایک دستے نے تو ہزیمت کھائی، دوسرا اس آنے والی فوج کے مقابلے میں ہوا اور تیسرا حضرت کعب بن زمرہ کے ہمراہ ہو کے یکنہ اور اس کے صلیب پرست فوج کا مقابلہ کرتا رہا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ قوم کندہ کو جزائے خیر عنایت کریں، جن کی اس وقت تمام کوشش اور جہاد محض خوشنودی باری تعالیٰ جل جلالہ کے لیے تھی کہ اس نے نہایت جان توڑ کر مقابلہ کیا اور اس کے تمام افراد ایک ابتلاء حسنہ میں مبتلا ہو گئے، اپنی جانوں کو اللہ کے راستے میں وقف کر دیا اور اس بہادری سے مقابلہ کیا کہ ان کے اس روز ایک ہی جگہ میں 100 آدمی کا شہید ہو گئے۔ کافروں کی اس آنے والی فوج کے ایک سخت مار کا قتال برپا کر رکھا تھا۔ حضرت کعب بن زمرہ کو مسلمانوں کی حالت پر نہایت رنج و قلق ہو رہا تھا۔ آپ مشرکین سے نہایت بہادری سے لڑ رہے تھے، اسلامی پرچم کو ہلاتے جاتے تھے اور زور زور سے کہتے جاتے تھے، یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم مدد فرمائیے اور اے اللہ کی نصرت نازل ہو، مسلمانوں ثابت قدم رہو، یہ بھی ایک ساتھ ہے جس کے بعد مدد آئے گی اور تم ہی غالب رہو گے۔ مسلمان آ کے آپ کے پاس جمع ہو۔ حضرت کعب بن زمرہ نے ان کی طرف دیکھا، مسلمانوں کے جسم زخموں سے چور چور ہو رہے تھے اور ان میں سے 170 آدمی شہید ہو چکے تھے، جن میں سے سرداران لشکر بھی تھے۔ حضرت مسعود بن اون رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ واللہ ہم نے سعید بن بفلہ کی شہادت پر بہت افسوس کیا تھا۔ ہم نے آپ کے بدن پر 40 زخم دیکھے تھے اور کل آپ کی سینے پر ہی تھے، پیٹھ پر ایک بھی نہیں آیا تھا۔ یہ 40 سردار تھے جو جام شہادت کے لبوں سے دل لگا کے ہمیشہ کے لیے میٹھی نیند سو گئے تھے۔ ان میں سے کوئی شخص ایسا نہیں تھا جس نے مشرکین کے بہت سے آدمیوں کو تلوار کے گھاٹ اتار کے سفر آخرت اختیار نہ کیا ہو۔ دشمن نے جب باوجود قلت تعداد کے مسلمانوں کی یہ ثابت قدمی اور استقلال دیکھا اور مشرکین کو انہوں نے جو قتل کیا تھا اس کی کیفیت ملاحظہ کی تو پیر اکھڑ گئے، چاہ کے بھاگ پڑے، مگر یکنہ نے انہیں روکا، ثابت قدمی کی تلقین کی اور کہا، بدبختو، حقیقت ہی کیا ہے، مچھر اور مکھیوں جیسے مسلمان ہیں، اگر اڑا دیے گئے تو اڑ گئے، چھوڑ دیے گئے تو اور دلیر ہو گئے۔ حضرت کعب بن زمرہ نے جب ان لوگوں کو دیکھا جو آپ کے علم کے نیچے شہید ہو گئے تھے تو بہت افسوس کیا اور اسی غم کی حالت میں آپ اپنے حطال نامی گھوڑے سے جس پر سوار ہو کے آپ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ ہو کر اکثر غزووں میں جہاد فرمایا تھا، نیچے اتر آئے اور ذرہ پر ذرہ پہنے۔ دوستو 52 نمبر قسط کا یہ اینڈ ہوتا ہے، انشاءاللہ 53 نمبر قسط کے ساتھ بہت جلد حاضر ہوں گے۔ دوستو ویڈیو کو دیکھیں، کمنٹ کریں، ویڈیو کو شیئر کریں اور پلیز چینل ضرور سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔